की ज़कात 40 बकरियां हैं, 40 बकरियों से एक बकरी भी कम होगी तो ज़कात वाजिब नहीं होगी। 40 बकरियों से 120 बकरियों तक ज़कात एक बकरी है। 121 से लेकर 200 बकरियों तक अगर हो जाएं तो उन पर 2 बकरियां ज़कात दी जाएगी, और अगर 201 से 300 तक बकरियां पहुंच जाएं तो 3 बकरियां ज़कात दी जाएगी, और अगर बकरियां इससे भी बढ़ जाएं तो हर 100 पर एक बकरी ज़कात ली जाएगी। अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से हदीस में मरवी है कि बकरियों की ज़कात जो बाहर चरने जाती हो 40 से लेकर 120 तक की तादाद पर सिर्फ एक बकरी वसूल की जाएगी, और जब तादाद 120 से बढ़कर 200 तक पहुंच जाएगी तो 2 बकरियां ज़कात वसूल की जाएगी, और जब 200 से बढ़कर 300 तक पहुंच जाएगी तो 3 बकरियां वसूल की जाएंगी, और जब तादाद 300 से भी बढ़ जाएगी तो हर 100 पर एक बकरी बतौर ज़कात होगी। अगर किसी की बाहर जंगल में चरने वाली बकरियां तादाद में 40 से कम हो तो उस पर कोई ज़कात नहीं, सिवाय ये कि मालिक अपनी खुशी से कुछ सदका करना चाहे। ये बुखारी की हदीस 1454 है, अबू दाऊद की 1567 है, इब्न माजा की 1800 नंबर हदीस है। तो बकरियों की तरह भेड़ों और दुम्बों में भी ज़कात का यही निसाब होगा और इसी तरह से ये चलेगी। ठीक है। घोड़ों गधों खच्चरों में कोई ज़कात नहीं है और ना इसका कोई निसाब है, ना रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अहकामात दिए हैं। अब अगर किसी साहबे माल पर जानवरों के मामले में ज़कात फ़र्ज़ और उसके पास उस उम्र का जानवर ना हो तो वो क्या करे। यानी अगर एक बंदे पर 1 साला ऊँटनी बतौर ज़कात देना फ़र्ज़ है और उसके पास ऐसी ऊँटनी नहीं है तो फिर वो क्या करे। इसका हल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। आप फरमाते हैं जिसके ऊँटों की ज़कात 4 साला ऊँटनी तक पहुँच जाए और उसके पास 4 साला ऊँटनी ना हो बल्कि 3 साला ऊँटनी हो तो उससे ज़कात पे 3 साला ऊँटनी ही ले ली जाए, लेकिन इसके साथ 2 बकरियां भी ली जाएंगी अगर उसे बकरियां देने में आसानी हो, वरना 20 दिरहम ले लिए जाएंगे ताकि ज़कात की कमी पूरी हो जाए। अगर किसी पर ज़कात में 3 साला ऊँटनी वाजिब हो और वो उसके पास मौजूद ना हो बल्कि 4 साला ऊँटनी हो तो उसे 4 साला ऊँटनी ही ले ली जाए, और ऐसी सूरत में ज़कात वसूल करने वाला ज़कात अदा करने वाले को 20 दिरहम या 2 बकरियां दे देगा ताकि जो एक्स्ट्रा पैसे आ गए हैं उसका हिसाब बराबर हो जाए। अगर किसी पर 3 साला ऊँटनी की ज़कात वाजिब हो और उसके पास 2 साला ऊँटनी मौजूद हो तो उसे 2 साला ही ले ली जाए और ज़कात देने वाला फिर 2 बकरियां या 20 दिरहम मज़ीद देगा। और अगर किसी पर 2 साला ऊँटनी ज़कात में वाजिब हो और उसके पास 2 साला ना हो बल्कि 1 साला ऊँटनी हो तो 1 साला ही ले ली जाए और ज़कात देने वाला उसके साथ 20 दिरहम या 2 बकरियां अदा करेगा। ये बुखारी की 1453 नंबर हदीस है। इसे अबू दाऊद ने भी रिवायत किया और उसका नंबर 1567 है। इब्न माजा ने 1800 नंबर हदीस में इसे रिवायत किया। नसई की 5वीं जिल्द की 18वीं हदीस है। अहमद की जिल्द अव्वल की 11वीं हदीस है। दारुक्तनी की जिल्द 2 की 113 नंबर हदीस है। तो ये तो उस सूरत में है कि जब अगला हिसाब बराबर करना चाहे। हाँ, अगर ऊँटों का मालिक या जानवरों का मालिक खुद अपनी मर्ज़ी से अच्छी नस्ल का जानवर दे, यानी उस पर 2 साला ऊँटनी ज़कात में फ़र्ज़ है मगर वो 3 साला या उससे बड़ी देता है और अपनी खुशी से देता है तो ऐसा करना जायज़ है, इसमें कोई एतराज़ नहीं है। और ज़कात की अदायगी में हीले नहीं करने चाहिए। ठीक है ना, यानी अलग अलग को जमा ना करे, जमा को अलग ना करे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अनस के अल्फाज हैं कि ज़कात से बचने के लिए मुतफ़र्रिक़ को जमा ना करो और जमा को मुतफ़र्रिक़ ना करो, इसलिए कि तुम्हें सदका देना पड़ेगा। ये बुखारी की हदीस और उसका नंबर 1450 है और इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया और उसका नंबर 1567 है। अलग अलग को जमा करने की सूरत ये है कि 3 आदमी हैं, हर एक की 40-40 बकरियां हैं। अलग अलग देने की सूरत में हर बंदे को एक एक बकरी देनी पड़ती है, और मजमूई तौर पर अगर 120 हो जाएं तो फिर एक बकरी देनी पड़ती है। तो वो आपस में ये करें कि 3 बंदों की मलकियत को एक बंदा अपनी मलकियत शो करे और एक बकरी दे, तो ये अल्लाह के साथ हीला है, इसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। और जमा शुदा को अलग करने की सूरत ये है कि 2 आदमी इकट्ठे हैं, उनकी 200 बकरियां हैं, तो उन्हें उस पर 3 बकरियां ज़कात देना पड़ेगी। लेकिन जब ज़कात वसूल 202 बकरियां हैं, यानी 200 से कुछ ज़ायद हैं, 202 हैं, 204 है, उससे उन पर 3 बकरियां देनी पड़ती हैं। अब अगर वो अपने माल को अलग कर लेते हैं तो हर एक के पास 101 बकरियां हो जाएंगी, जो नसाब से कम हो जाएंगी तो फिर एक एक बकरी देनी पड़ेगी, तो एक बकरी का फ़ायदा हो जाएगा। तो ये हीला साजी और अल्लाह ने इसे नापसंद किया। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सदका देने के लिए जमा को अलग ना करो और अलग को जमा ना करो, उसका यही मफ़हूम। इसी तरह शराकत दार ज़कात में भी बराबर के शरीक होंगे। तो अनस रज़ी अल्लाह अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जानवर 2 आदमियों के दरमियान मुश्तरका हो वो मसावी तौर पर ज़कात का हिस्सा निकालेंगे। ये बुखारी की 1451 नंबर की हदीस है। तो लिहाजा यानी जो ज़कात वसूल करने वाले जब जाएंगे उस मजमूए में से ज़कात लेंगे तो उसके जो कीमत आएगी, पैसे आएंगे, वो दोनों फ़रीक़ैन को बराबर बराबर अदा करने होंगे।
جن جانوروں کو بطور زکوٰۃ وصول نہیں کیا جا سکتا وہ وہی جانور ہیں جو قربانی کے لیے بھی نہیں لیے جا سکتے، یعنی کہ بوڑھا، بہنگا، عیب والا، عمر میں کم، زیادہ کھانے والا، پالتو جانور، حاملہ جانور اور نر جانور وصول نہیں کیا جائے گا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی تحریر میں یہ بات موجود تھی کہ زکوٰۃ کی مد میں بوڑھا، بہنگا، نر جانور نہ لیا جائے الا کہ زکوٰۃ وصول کرنے والا شخص نر دینا مناسب سمجھے، یعنی کہ اور کوئی آپشن نہ ہو اور باقی جانور اس طرح چھوٹے یا عیبدار ہوں کہ پھر حل یہی بچتا ہو کہ نر لیا جائے۔ تو اسے بخاری نے روایت کیا، اس کا نمبر 1454 ہے، اور ابو داؤد نے روایت کیا، اس کا نمبر 1567 ہے۔ ابن ماجہ نے 1800 نمبر حدیث کے تحت اسے روایت کیا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے ایک حدیث کے الفاظ ہے کہ زکوٰۃ کی مد میں بوڑھا اور عیب دار جانور نہیں لیا جائے گا۔ اس کو ابو داؤد نے روایت کیا، اس کا نمبر 1386 ہے۔ عبداللہ بن معاویہ غازری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی شخص بھی بطور زکوٰۃ بوڑھا، عیب دار، بیمار اور بدترین جانور نہ دے، بلکہ اپنے اوسط درجے کے مال میں سے زکوٰۃ کے جانور نکالے۔ تو اسے بھی ابو داؤد نے روایت کیا، اس کا نمبر 1400 ہے۔ تو زکوٰۃ لینے والوں کو بھی منع کیا گیا ہے کہ وہ بہترین جانور نہ لیں، لیکن دینے والا بھی بدترین جانور نہ دے۔ سفیان بن عبداللہ ثقفی سے مروی ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے زکوٰۃ لینے والوں کو بھیجا اور حکم دیا زکوٰۃ میں بانجھ جانور، پالتو جانور، حاملہ اور سانڈ وصول نہ کرنا۔ تو اسے ابن ابی شیبہ نے روایت کیا اور اس کا نمبر تیسری جلد میں 137 ہے۔ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے مروی ایک روایت میں الفاظ آتے ہیں، اوقاس میں کوئی فریضہ نہیں ہے۔ اوقاس ہوتا ہے 2 نصاب کی مقداروں کے درمیان کی مقدار، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا یہ جو ہے روایت جو میں نے عرض کی یہ المغنی کی ہے اور اس کا نمبر جو ہے چوتھی جلد میں 72 نمبر ہے۔ تو 2 زکوٰتوں کے درمیان جیسے 202 سے لے کر 300 یہ 2 مختلف نصاب ہیں، تو 202 پر تو زکوٰۃ لی جائے گی، لیکن جو اس سے زائد بکریاں جو کسی نصاب میں نہیں آتی تو ان پر زکوٰۃ نہیں لی جائے گی، ٹھیک ہے؟ اسے اوقاس کہتے ہیں۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کے پاس گائے اور شہد کا وقت لایا گیا تو انہوں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس کے متعلق کسی چیز کا حکم نہیں دیا۔ یہ احمد کی حدیث ہے اور اس کی سند حسن ہے، اور یہ جو ہے اسے روایت کیا امام احمد نے 8ویں جلد کی 223 نمبر حدیث ہے۔ تو وقص اوقاس کی جو ہے نا جمع ہے، اور اس سے مراد یہ ہے 2 متعین مقداروں کا درمیانی حصہ۔ تو 2 متعین مقداروں کے درمیانی حصے پر زکوٰۃ نہیں لی جائے گی، ٹھیک ہے؟ یعنی میں نے جیسا کہ عرض کیا نا کہ 202 بکریوں پر زکوٰۃ ہے اور 300 بکریوں پر زکوٰۃ ہے۔ اب کسی کے پاس جو بکریاں ہیں وہ 228 ہیں، 240 ہیں، تو 202 پر تو زکوٰۃ لے لی گئی۔ اب جو باقی بکریاں بچیں اگر وہ نصاب میں نہیں آ رہی تو ان پر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو وقت پر پھر زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اونٹوں کی تعداد 36 تک پہنچ جائے تو 45 تک ان میں ایک 2 سالہ اونٹنی بطور زکوٰۃ واجب ہے۔ یہ ابو داؤد کی حدیث ہے اور اس کا نمبر 1385 ہے۔ گائے کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 30 گایوں میں 1 سالہ مادہ گائے یا نر بچڑا اور ہر 40 کی تعداد پر 2 سالہ بچڑا لیا جائے گا۔ تو اس کی بھی میں آپ کو ریفرنس پہلے بھی بتا چکی ہوں، دوبارہ عرض کرتی ہوں کہ ارواء الغلیل نے اسے روایت کیا، اس کا نمبر 795 ہے۔ بکریوں کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تعداد 40 ہو جائے تو 120 40 سے لے کر 120 تک ایک بکری زکوٰۃ ہے۔ تو یہ بخاری کی روایت ہے 1454 نمبر۔ اب ان احادیث میں 36 سے 45 تک کی درمیانی اونٹوں کی تعداد فقط ہے، اس میں زکوٰۃ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ 45 ہو جائیں گے تو زکوٰۃ ہوگی۔ اسی طرح 30 سے 40 تک کی درمیانی گایوں پر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، یہ وقص ہے، ٹھیک ہے؟ 40 گایوں پر زکوٰۃ ہوگی، 30 گایوں پر زکوٰۃ ہوگی۔ اور اسی طرح بکریوں میں 40 سے 120 کی تعداد رکھی گئی ہے، تو 40 اور 120 کی درمیانی تعداد وقص ہے، اس پر کوئی زکوٰۃ نہیں۔ تو زکوٰۃ پہلے متعین نصاب کے مطابق ہی ہوگی جب تک وہ دوسرے متعین نصاب کو نہ پہنچ جائے، ٹھیک ہے؟ یعنی 202 بکریوں پر زکوٰۃ ہے، پھر 300 بکریوں پر زکوٰۃ ہے، درمیانی تعداد جو وقت ہے اس پر زکوٰۃ نہیں ہے۔
اور ایسے اونٹ گائے اور بکریوں کے بچے جو سال کے دوران پیدا ہوتے ہیں سال کے آخر میں انہیں بھی شمار کر کے زکوٰۃ دی جائے گی، ٹھیک ہے، جیسے 8 ماہ کا بچہ ہے وغیرہ تو ان پر بھی زکوٰۃ ہوگی، وہ گنتی میں آئیں گے۔ تو یہ ہو گیا جانوروں کا نصاب۔ اس کے علاوہ جانوروں پر نصاب نہیں ہے، ہاں تجارت کے جانور ہیں تو پھر جو تجارت کا مال آئے گا اور وہ نصاب کے برابر ہوگا اور پڑا رہے گا تو پھر مال پر زکوٰۃ ہوگی، اٹسلف جانوروں پر زکوٰۃ نہیں ہے۔